हुण मैं अशार वास्ते दावते सुखन दियांगा। शायर इस्लाम मुबल्लिग इस्लाम हज़रत मौलाना साहबजादा हाफिज़ उसामा मदनी साहब वो तुहाडे सामने अशार पेश फरमानगे। शायर इस्लाम हज़रत मौलाना हाफिज़ उसामा मदनी साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माशाअल्लाह मैं अपनी हाजिर आगाज़ हम्द बारी ताला तो करांगा। जिस फिक्रे की समझ आए बुलंद वासना सुबहान अल्लाह कह दीजिएगा। सबदा मालिक अल्लाह, सबदा खालिक अल्लाह, सबदा मालिक अल्लाह, सबदा खालिक अल्लाह। दो जग दीगर एक शैदाओ, दो जग दीगर एक शैदाओ, पालनहार है कल्ला। सबदा मालिक अल्लाह, सबदा खालिक अल्लाह। ओ मेरा मालिक मेरा मौला, उच्चिया शाना वाला, उच्चिया शाना वाला। सारे जग दा पालनहारे, हर एक दा रखवाला, हर एक दा रखवाला। ओदा कोई शरीक न जग दे, ओदा कोई शरीक न जग दे। ओ अज़ला तो है कल्ला, सबदा मालिक अल्लाह, सबदा खालिक अल्लाह। ओ छड़ दे बंदिया तू ना शुक्री, शुक्र दी तस्बीह फड़ ले, शुक्र दी तस्बीह फड़ ले। अपने आप नू रब दी रज़ा विच इंज दा राज़ी कर ले, इंज दा राज़ी कर ले। ओ बंदिया इंज दा राज़ी कर ले। ओ कर जिस्मत लो सजदे, कर जिस्मत लो सजदे। दिल बोले अल्लाह अल्लाह, कहो सुबहान अल्लाह। बेदार हो जाइए, दायां हाथ बुलंद करके सीने दा जोर लगा, कहो सुबहान अल्लाह। अल्लाह दे घर दे अंदर बैठ के अल्लाह दी दित्ती हुई जुबान दे नाल अल्लाह दा नाम लेना, शर्माना नहीं, कहो सुबहान अल्लाह। और सबदा मालिक अल्लाह, सबदा खालिक अल्लाह। ते मियाँ मोहम्मद बख्श जेलमी रहमतुल्लाह फरमांदे ने, ते पाप सिरां दे ओ ताज ने हुंदे, ओ वीर मरण कंड खाली। ते मावा बाज मुहम्मद बख्शा, कौन करे रखवाली। ते जिस दा जग च कोई नहीं मुहम्मद, रब नादा वाली। ओ मेरा मालिक मेरा मौला, उच्चिया शाना वाला, उच्चिया शाना वाला। सारे जग दा पालनहारे, हर एक दा रखवाला, हर एक दा रखवाला। ओदा कोई शरीक न जग दे, ओदा कोई शरीक न जग दे। ओ अज़ला तो है कल्ला, सबदा मालिक अल्लाह, सबदा खालिक अल्लाह। कहें सुभान अल्लाह। नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके सामने पेश करके जा चाहूँगा, तो जो समात फरमाएँ जिसको नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात और बात से प्यार है, कहें सुभान अल्लाह। बन के तारीकियों में ज़िया आ गए, बन के तारीकियों
میں ضیا آ گئے بن کے تاریکیوں میں ضیا آ گئے مصطفیٰ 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 آ گئے گود میں لے کے ان کو کہے سعدیہ دیکھیے حسن کی انتہا آ گئے مصطفیٰ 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 آ گئے آتشیں بجھ گئی بت کدے ڈہ گئے آتشیں بجھ گئی بت کدے ڈہ گئے لے کے توحید کی وہ نوا آ گئے مصطفیٰ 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 آ گئے توجہ طلب جملہ پہلے ادیان سارے ختم ہو گئے کیونکہ اب خاتم الانبیاء آ گئے مصطفیٰ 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 آ گئے ان کو دیکھا تو کہنے لگے انبیاء ان کو دیکھا تو کہنے لگے انبیاء قبلہ اول بیت المقدس مسجد اقصی شب معراج کا تذکرہ کر رہا ہوں دعا کرے اللہ بیت المقدس کو یہودیوں سے آزاد فرمائے اللہ فلسطینیوں کی کیا بھی امداد فرمائے ان کو دیکھا تو کہنے لگے انبیاء ہم سبھی مقتدی مقتدا آ گئے مصطفیٰ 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 آ گئے جس کا عقیدہ ختم نبوت پہ ایمان ہے کہ سبحان اللہ جو عقیدہ ختم نبوت کو ماننے والا دائیں ہاتھ بلند کریں کہیں سبحان اللہ آخری فکرہ اب کسی بھی نبی کی ضرورت نہیں اب کسی بھی نبی کی ضرورت نہیں کہ حشر تک بن کے وہ پیشوا آ گئے مصطفیٰ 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 آ گئے سبحان اللہ میں اپنی حاضری اپنے ٹائم کے اندر آخری جملے چند پیش کر کے جاؤں گا صاحب قرآن شان صاحب قرآن پہ صاحب قرآن آپ ہیں حضور میری جان آپ ہیں صاحب قرآن آپ ہیں حضور میری جان آپ ہیں میں عام سا بے نام سا وجود میری تو بے جان آپ ہیں حضور میری جان آپ ہیں کرے جو گمراہوں کی رہبری کرے جو گمراہوں کی رہبری وہ شمع شبستان آپ ہیں حضور میری جان آپ ہیں شب میں راج فلکوں پر خصوصی مہمان آپ ہیں آخری فکرہ ستانے والوں کو دعائیں دی کتنے مہربان آپ ہیں حضور میری جان آپ ہیں صاحب قرآن آپ ہیں انشاءاللہ جزاک اللہ شاعر اسلام حضرت مولانا حافظ اسامہ مدنی صاحب تواڈے سامنے اشعار پیش فرما رہے سن انہاں دے اشعار پیش فرماندے ساڈے معزز مہمان للکار شہین خطیب بے مثال خطیب پاکستان حضرت مولانا اسماعیل عتیق صاحب الحمدللہ تواڈے سامنے جلوہ فروز نے اللہ تعالیٰ انہاں دا اے سفر اپنی بارگاہ قبول و منظور فرمائے